व्यूअर्स, मैं आज इस्लामाबाद के I-84 के कचनार पार्क में हूँ। अ ब्यूटीफुल पार्क। मैं कहता हूँ इसमें वॉक करना एक फैसिनेशन है। और मेरा जो व्लॉग है वो मेरे एक दोस्त, बरखुरदार तो नहीं है, मुझसे थोड़ा छोटा है, बट एक प्यारे इंसान पे है जो खुद एक इंस्टीट्यूशन है। एंड ही इज फरमान अली। फरमान खान, क्या हाल है? थैंक यू सर, सो नाइस ऑफ यू। आपको देखकर बड़ी खुशी हुई पार्क में, खासकर तो आपके साथ तो देखे बड़ा ज़बरदस्त एक ताल्लुक़ है, तो इसलिए वो खुशी और भी ज़्यादा हुई सर। और मैं ज़रा वक्त तो हम करते हैं, मैंने सोचा आज क्यों ना आप पे पार्क में व्लॉग बनाऊं। दिस अ ग्रेट ऑनर सर। और आप देख रहे हैं कि पार्क का व्यू और पार्क की फ़िज़ा, पार्क में जो विजडम होता है, जो नेचर के साथ इंटरेक्शन है, वो आप देख सकते हैं। तो ये एक बड़ी खुशकिस्मती होती है अगर लोग पार्क को यूज़ करें। फरमान खान, आप HC से तो रिटायर हो गए। जब मैं वहाँ ED था तो आप यू सर्व अंडर मी, और फिर वहाँ से आप कहीं मेंबर बन गए, कहीं पख्तूनख्वा चले गए थे। यस सर, जब मैं HEC से रिटायर हुआ तो उसी महीने में मैं पब्लिक सर्विस कमीशन KPK का मेंबर बना, और फिर वहाँ पे 2 साल और 2 महीने सर्व किया। वो टेनेवर 3 साल का होता है। फिर मैंने रिज़ाइन किया क्योंकि मेरे कुछ ज़ाती काम थे। जी, तो वो मैं फिर वहाँ से मैंने रिज़ाइन किया क्योंकि मैंने अब्रॉड जाना था। तो फिर मैं वहाँ चला गया, और अभी 2-3 हफ्ते हुए मैं आया हूँ वापस, और बस एंजॉय कर रहा हूँ अपनी लाइफ को, और जहाँ तक हो सकता है कंट्रीब्यूट करता हूँ सोसाइटी को। तो दिस इज़ ऑल अबाउट माई लाइफ। और आपने भी तो एक ज़िंदगी गुजारी है ना सर, आपने भी तो अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े मसरूफ़ ज़िंदगी गुजारते हैं कि आपके ऊपर कितने बड़े बड़े चैलेंजेस आए नौकरी में भी, और आपने कोई टेंशन नहीं ली अल्हम्दुलिल्लाह, और आपने अल्लाह पे छोड़ा। उसके बाद भी आप एक्टिव रहे, अभी भी आप कंट्रीब्यूट कर रहे हैं सोसाइटी को, अच्छी अच्छी बातें बता रहे हैं, और यही होना चाहिए। और देखिए सर, जिन यूनिवर्सिटीज़ के आप VC रहे, गोमल यूनिवर्सिटी उस वक्त इंतहाई डिस्टर्ब यूनिवर्सिटी, ट्रबल से भरपूर यूनिवर्सिटी थी। आपने चीज़ों को स्ट्रीमलाइन किया। फिर आप बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी गए, वहाँ पे ट्रबल्स थे, और मैं बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी 2-4 दफ़ा आया आपके पास, और लोगों से मुझे ये फीडबैक मिला कि जो कुंडी साहब है ये इम्पार्शल बंदा है, ये मेरिट करता है। तो इसी वजह से चीज़ें स्ट्रीमलाइन हो जाती है, और फिर उसमें अल्लाह ताला की। तो देखिए सर, एक ऐसे माशरे में जहाँ पे जस्टिस, जहाँ पे जो है ना मेरिट और कॉम्पिटेंसी, वो चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं, और उसमें इन चीज़ों के लिए कोशिश करना कितना बड़ा चैलेंजिंग होता है। तो आप ये करते थे, तो जो भी ये करता है उसको इन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, बिकॉज इट इज़ नॉट अप्रिशिएटेड। फरमान, बात यह है कि राज़िक बैठे ऊपर, हमारी सांसें, हमारा रिज़्क, हमारी इज्जत उसके हाथ में है, तो मैं क्यों टेंशन लूं। फरमान, HEC का तजर्बा कैसा रहा? सर, हायर एजुकेशन कमीशन में जब मैं आया तो मैं बड़े शौक़ से आया था, और बड़े अच्छे काम भी हो रहे थे। लेकिन पाकिस्तान में एक बड़ा मसला ये है कि सिस्टम के अंदर डिसकनेक्ट बहुत ज़्यादा होता है। तो HEC में भी मैंने ये चीज़ देखी और एक्सपीरियंस की कि एक प्रोग्राम का दूसरे प्रोग्राम से बिल्कुल डिसकनेक्ट होता था, और वो अभी तक इस तरह डिसकनेक्ट चलता है। तो जब चीज़ें डिसकनेक्ट होती हैं तो फिर वो उसी तरह उसका ना आप मॉनिटरिंग कर सकते हैं, और ना उसका इम्पैक्ट आ सकता है। तो सिस्टम के अंदर जो है ना बड़ी एक गैप आ जाते हैं। तो यही चीज़ मैंने HEC के अंदर भी देखा। तो इसी वजह से अगर आप देखें तो पैसा उन्होंने बहुत ज़्यादा खर्च किया, लेकिन इम्पैक्ट नहीं आया। इम्पैक्ट सिर्फ क्वांटिटी पे आया, क्वालिटी पे कोई इम्पैक्ट नहीं आया, क्योंकि वहाँ पे प्रोग्राम्स के अंदर डिसकनेक्ट है। करिकुलम, स्कॉलरशिप, फिर जो है ना HR, फिर वहाँ पे जो है ना प्लानिंग एंड डेवलप, सबके अंदर डिसकनेक्ट है। तो ये बड़ा मसला है HEC का। तो सर, चूँकि मैं एक छोटे गांव से आया था, और आपको पता है हम तो टाट स्कूल से पढ़े हुए थे, और फिर वहाँ से फिर मैं आया, एग्रीकल्चर किया, और एग्रीकल्चर के बाद लम्स गए,
لم سے بھی کیا اور پھر انگلینڈ گئے شیوننگ اسکالرشپ پہ، اور شیوننگ اسکالرشپ پہ ڈیولپمنٹ میں ڈگری کی. یو این میں رہا ایز اے سینئر کنسلٹنٹ آن کمیونٹی ڈیولپمنٹ، پاورٹی، جنڈر اور پاورٹی ایلیویشن. تو اس کا بھی تجربہ، دنیا میں بھی گھومے اور اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا وہ ساری چیزیں اپارچونیٹی ہمیں دے دی. پریزیڈنٹ آف پاکستان ایوارڈ لیا، گولڈ میڈل لیا، شیوننگ ایوارڈ لیا. بس اور آپ نے لال کہاں سے کیا تھا؟ لا میں نے بیچ میں چھوڑا تھا، اب لا میں نے کیا نہیں ہے، لیکن لا میں داخل تھا، انرول تھا، لیکن پھر وہ میں نے چھوڑ دیا. لیکن میں نے ڈیولپمنٹ اسٹڈیز کیا. اور یو ریٹائرڈ ایز ڈائریکٹر جنرل ایچ ای سی؟ بالکل، میں ڈائریکٹر جنرل، اور میں ایچ ای سی کے 9 محکموں کا ڈائریکٹر جنرل رہا، اور ہر جگہ ہم نے کوشش کی کہ کوئی انوویشن کرے. وہ جو جرمن تھی آپ کی آنٹی بنی ہوئی تھی، ویری نائس لیڈی، میرے خیال میں فوت ہو گئی وہ. ہاں ڈاکٹر صاحب، وہ فوت ہو گئی ہے. اس کا نام ہیلگا تھا، اور وہ ایک بہت بڑے بیوروکریٹ کی وائف تھی، جمیل احمد. وہ ایز اے چیف سیکرٹری بلوچستان اس نے ریزائن کیا تھا، اور یہ جرمن تھی، اور یہ ساری زندگی ادھر رہی، یہ گئی نہیں. اور اس کے بیٹے ہیں تیمور عزیز اور مراد، اور یہ ہمارے اسکول میں تھے، اور ان کو پھر اسلام آباد میں نے ڈھونڈا. پھر ہم 45 ایئرز بعد ہم ملے، تو اسکول سے ہم چلے آ رہے تھے. ویری انرجیٹک. وہ انوائرمنٹلسٹ تھی، اور اس کو بڑا دکھ ہوتا تھا. آپ کو پتہ ہے سر، اس نے مجھے ایک کتاب دی، اس کے خاوند نے لکھی تھی، وانڈرنگ فالکن. وانڈرنگ فالکنز بڑی مشہور بلوچستان کے بارے میں حالات کے، اور افغانستان کے نومیڈکس کے حوالے سے اس میں بڑا ذکر ہے. فرمان، آپ کو میں نے ایک لقب دیا تھا یاروں کا یار، جب میں آپ کا باس تھا، تو اب بھی یاریاں ہیں؟ سر، ایک تو گھر کی تربیت ایسی ہے کہ ہم مہمان کی اور لوگوں کی عزت کرتے ہیں، اور اور اس عزت میں 3 چیزیں بڑی اہم ہیں. وہ یہ ہے کہ جو بندہ آپ کا دروازے کے اوپر آ جائے تو آپ نے ذہن میں نہیں لانا ہے کہ یہ میرا اپنا ہے یا پرایا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ اس کو آپ نے بڑے غور سے سننا ہے. اور تیسرا یہ ہے کہ اگر وہ کوئی کام بتائے اور وہ صحیح ہو تو آپ نے اسی وقت اس کا کرنا ہے. اس کو آپ نے جو ہے نا ڈیٹ نہیں دینی ہے، اسی وقت آپ نے اس کو نمٹانا ہے. تو یہ 3 باتیں میری زندگی کے اصول بنی ہیں، اور یہ 3 باتوں کا جو فلسفہ ہے وہ پھر میں نے سیکھا ہے. میرے ایک بڑے بزرگ تھے، اور اس کا نام حاجی شکر خان تھا. وہ گل بہار میں وہ چیئرمین کے نام سے مشہور تھے. تو وہ سر حاجی شکر خان صاحب نے پھر مجھے ان تینوں کا فلسفہ بتایا. پھر میں نے کہا اچھا، یہ جو میں نے سیکھا تھا تو اس کے اندر وزڈم ہے، تو اس لیے میں یاروں کا یار مشہور تھا. فرمان خان، آپ سے یہ سوال ہے کہ ریٹائرڈ لوگوں کو کیا میسج دیں گے؟ سر، زندگی کے 3 حصے ہوتے ہیں. ایک ہوتی ہے لرننگ، ایک ہوتی ہے ارننگ، ایک ہوتی ہے ریٹرننگ. میں ریٹائر لوگوں کو سوال میں وہ یہ کہوں گا کہ ان کے پاس ایک بڑا وزڈم ہے، ایک بہت بڑی نیٹ ورک ہے، ایک بڑا انفلوئنس ہے. وہ سوسائٹی کے لیے اس انفلوئنس کو، اس نیٹ ورک کو اور اس وزڈم کو استعمال کرے، اور یوتھ کو جو ہے نا وہ گائیڈ کرے، پراپر گائیڈ کرے، اور جہاں بھی جائیں تو صحیح چیزیں کنٹریبیوٹ کرے سوسائٹی کو. یہ میں اور اپنی لائف کو انجوائے کرے، اور اس کو انجوائمنٹ بنائے، اس کو ٹینشن نہ بنائے. اب وہ نوکری کے زنجیروں سے نکل گئے ہیں، وہ زنجیریں کٹ گئی ہیں، اب وہ آزاد ہے. اب وہ بول بھی سکتے ہیں، اب وہ کر بھی سکتے ہیں، اور جو بھی چیز ہو، حقیقت ہو، وہ بیان. تو کنڈی صاحب، آپ کا تو بڑا ایکسپیرینس، آپ کو تو نوکری میں بھی دیکھیں آپ نے کتنا جو ہے نا ایکسپلینیشنز ہوئی ہیں، اور کتنی چیزیں ہمارے ساتھ بھی ہوئی ہیں. ہمیں کتنا جو ہے نا لوگوں نے ڈرانے کی کوشش کی ہے، لیکن الحمدللہ ہم ڈرے نہیں ہیں. یہ اللہ کا نظام ہے، یہ چلتا ہے. تو فرمان، وش یو گڈ لک اینڈ never be sad, sick and slacker. Thank you, sir. So nice of you. Of you, sir. This is a great honor.